अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आसिम नसीर ऑफिशियल के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज हम आपसे मरी का जो दिलखराश सानिया है उसके ऊपर बात करेंगे और उन हकाइक से भी पर्दा उठाएंगे कि जो पंजाब गवर्नमेंट और उसके अलावा जो वफाकी वज़रा जिसका क्लेम कर रहे हैं कि यहाँ पर इंसानी गफलत जो है, उन अफराद की गफलत और अवाम के ऊपर जो है ज़्यादा जिम्मेदारी आयद कर रहे हैं। हम उन हकाइक से पर्दा उठाएंगे कि किस तरह गवर्नमेंट की जिम्मेदारी थी और किस तरह गवर्नमेंट की ये ड्यूटी थी और उन्होंने क्या कुछ करना था, जिसके बाद ये तमाम मामला जो है वो जो एक आम ट्रैफिक जैम थी या तूफानी बर्फबारी थी उससे निपट कर ये सानिया ना होता। और जिस तरह एक गाड़ी के अंदर एक ही खानदान की नन्ही मुन्नी कलियां समेत 8 अफराद की हलाकत की वो जो एक दिलखराश वीडियो है वो हम लोगों तक ना पहुंचती, पूरी दुनिया में वो चीज़ें ना जाती, उनसे हम पर्दा उठाएंगे कि क्या हुकूमत का, पंजाब गवर्नमेंट का और उनका जो ज़ेली इदारा है PMM रावलपिंडी डिवीजन जो है वो इसका जिम्मेदार है या नहीं है। इस तमाम चीज़ों से पर्दा उठाएंगे। उसके लिए मैं आपको कहूँगा आसिम नसीर ऑफिशियल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन, इशू ये है कि मरी में नवंबर के आखिर से ही एक स्नोफॉल का सिलसिला शुरू होता है और वो मार्च के मिड तक जारी रहता है। और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, ये आपको महकमे मौसमियात और जो दीगर अदारे हैं उनके जो अलर्ट्स हैं उनके मुताबिक कि ये हर साल नवंबर के आखिर से लेकर मार्च के मिड तक मरी में और गलियात में और इस तरह हमारे शुमाली इलाका जात है वहाँ पर स्नोफॉल और दीगर जो है मामला वहाँ पर होता है। और इससे निपटने के लिए पंजाब जो गवर्नमेंट है वो, क्योंकि जो पंजाब की हद है वहाँ पर पंजाब काम करेगी, जहाँ पे गलियात में KPK की हुकूमत है वहाँ पर वो KPK करेगी। तो देखने में यह है क्योंकि इस्लामाबाद से करीब होने की वजह से और इसी तरह आज़ाद कश्मीर से आने वालों के लिए एक बड़ा एक है कि सुबह के लिए वो निकलते हैं और घूम के शाम को वापस अपने घरों में चले जाते हैं। तो एक बड़ा पिकनिक रिजॉर्ट तो वो है ही है इलाका मरी का, जीका गली का और इसी तरह इससे नोहाई जो इलाके हैं जहाँ पे ये सानिया कुल्डना में ये पेश आया। लेकिन वहाँ पर जो इन तमाम सहूलत इस लोगों को जो सहूलत पहुंचानी थी हुकूमत ने, उसमें वो पहुंचाने में मुकम्मल नाकाम हुए। हमारे पास कुछ डॉक्यूमेंट्स आए हैं, हम आपके साथ वो शेयर कर रहे हैं आसिम नसीर ऑफिशियल पर और हम आपको कहेंगे कि आप बिल्कुल उन्हें देखें। और हमारे पास एक प्लान इसका बाकायदा तौर पर पंजाब गवर्नमेंट का हाथ आया है कि स्नो क्लियरेंस प्लान 2015-2016, उसमें बड़ा कैटेगोरिकली चीजें क्या हमारे पास मशीनरी है क्या नहीं है, किस तरह हमने इस तमाम अरसे में 4 से 5 माह में हमने स्नो को क्लियर करना है, कितनी देर में करना है, उसके लिए किस तरह हैवी मशीनरी डिप्लॉय होगी, किस तरह जो लोकल मशीनरी है, व्हीकल्स है वो किस तरह काम करेंगी, कौन हेल्पर है, कौन उसका एग्जीक्यूटिव इंजीनियर है और SDO का क्या काम है। तो तमाम जो SOPs हैं वो बड़े उसके क्लियर अलाउड उसमें लिखे हुए हैं। आप मेरी इस वीडियो के आप देख रहे होंगे, इसके अंदर आपकी वीडियोस चल भी रहे हैं और उसमें बड़ा कैटेगोरिकली बाकायदा तौर पे कहा हुआ है कि जो स्नो क्लियरेंस फ्रॉम रोड्स ऑफ प्रोविंशियल सेटअप इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ प्रोविंशियल मशीनरी मेंटेनेंस डिवीजन रावलपिंडी। मतलब कि PMMD रावलपिंडी की ये जिम्मेदारी है कि उन्होंने इस तमाम अरसे में जितना यहाँ पर स्नोफॉल होगी उसे खत्म करना है। लेकिन वो तमाम चीजें होने के बावजूद आपके पास स्नो बाइक्स है, आपके पास हैवी मशीनरी है, बड़े जो स्नो को हटाने के लिए कावासाकी की आपके पास बड़े मशीनरी है, डंपर्स है, आपके पास हाइक्स डबल कैबन्स है कि आपने किस तरह सॉल्ट को वहां से फेंकना है ताकि रोड जो है वो खुली रहे और राउंड द क्लॉक 24 घंटे जब जैसे ही बर्फबारी होगी तो राउंड द क्लॉक ये अफराद जो है जिनकी जिम्मेदारियां उन्हें तफवीज की गई हैं, गाड़ियां और उन गाड़ियों पे लोगों ने किस तरह काम करना, वो तमाम चीजें तफवीज हैं, लोगों की ड्यूटियां हैं। लेकिन अफसोस कि पंजाब गवर्नमेंट की जो गुज़िश्ता पंजाब गवर्नमेंट ने कुछ अपनी SOPs तय की थी और शायद उससे पहले की गवर्नमेंट ने भी इसी तरह SOPs तय करते रही और कभी भी पाकिस्तान में इस तरह का सानिया देखने में नहीं आया। लेकिन इस मरतबा कुछ ऐसे मनाजर देखने में आए कि तब्दीली सरकार ने हर चीज जो है पिछली उसे तब्दील कर दी
اور جو وہاں پر اس طرح کی دم گھٹنے کے اکا دکا واقعات تو آتے تھے کہ لوگ کمروں کے اندر کاربن مونوڈائی آکسائڈ کی وجہ سے ان کی دم گھٹ گیا، لیکن گاڑیوں کے اندر لوگ پھنسے ہوئے لوگ، خاص طور پہ جو اسلام آباد کے شہری کی جو کال ہے، اس کال کے بعد تو پھر میرا خیال ہے کسی کی کوئی گنجائش نہیں رہتی، اور جو وزراء کہتے ہیں اور جو ابھی ابتدائی رپورٹس میڈیا کو دی جا رہی ہے کہ جی وہاں پہ مشینری نہیں تھی، وہاں پر یہ نہیں تھا، چیزوں کی عدم دستیابی تھی، ہم اب آئندہ کے لیے ہم اس صوبے کو اپڈیٹ کریں، اس ضلع کو بنا کے اسے اپڈیٹ کریں گے، وہاں پر ہم یہ چیزیں کریں گے، تو وہ تمام چیزیں صرف آئی واشنر ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ لوگوں کی اور میڈیا کی نظریں وہاں سے اس مقام سے ہٹانے کے لیے، اس واقعے سے دور کرنے کے لیے صرف یہ خبریں دی جا رہی ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا، اور مشینری کے اوپر آ کے آپ کر رہے ہیں۔ بات ہے کہ آپ کے پاس ضابطۂ اخلاق جو ہے وہ مرتب ہے، آپ کے پاس تمام جو قواعد و ضوابط ہے وہ آپ کے مرتب ہے، ہر چیز آپ کی بڑی ریٹن شیپ میں ہے، اس کے باوجود آپ ناکام کیوں ہوئے؟ اور وہ ایک سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ نااہلی ہے، اور ان کی قابلیت ہی نہیں ہے ان افسران کی، اس حکومت کی، چاہے وہ وفاقی حکومت ہے یا صوبائی حکومت ہے، وہ ناکام نظر آئی ہے کہ آپ جناب لوگ 20 گھنٹے سے ٹریفک میں پھنسے ہوئے ہیں، اور یہاں پر تو کہا جا رہا ہے یہ جو ایس او پیز ہیں، میں آپ کو آپ یہ دیکھ بھی رہے ہیں ویڈیوز کے اندر، آپ اس میں بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے، ہر چیز کا لکھا ہوا ہے کہ گاڑی کس نے جانا ہے، جو کیمپ بنائے ہیں۔ اب جس طرح ہم سالٹ کی بات کر لیں کہ وہاں پہ سالٹ کا سٹاک کہاں پر کرنا ہے، کلیئرنس کے لیے جو مری کی ہلز ہے ان کی کون سی روڈز ہیں، ان کی لمبائیاں کیا ہے، کتنی دیر کے لیے ہوگا، اور ہر چیز جو ہے وہ بلیک اینڈ وائٹ میں آپ کے پاس موجود ہے۔ اس کے باوجود آپ ان روڈز کو کلیئر نہیں کر سکے، آپ نے برفانی طوفان کے اوپر یہ ڈال دیا، آپ نے عوام کے اوپر ڈال دیا۔ بھائی عوام ایک سستی تفریح کے لیے اگر آ ہی گئے، اللہ کا نام لے کے اگر وہ نکل ہی آئے، آپ ٹویٹ کرتے پھر رہے ہیں کہ جناب دیکھیں خوشحالی آ گئی، خوشحالی آ گئی، یہ ہو گیا، لیکن اب جب لوگوں کے گھروں میں ماتم ہو رہا ہے تو آپ وہاں پر عجیب طرح کی آپ کی منطقیں سامنے آ رہی ہیں، اپنی ذمہ داری بھی قبول نہیں کر رہے۔ میں کیا آپ کے سامنے کچھ پیپر ڈاکومنٹس آئے تھے، میں نے سوچا کہ ہم سیاست سے ہٹ کر انسانیت کے ہیومن رائٹس کا جو ایشو ہے اس کے اوپر لازمی بات کرنی چاہیے، لوگوں کو یہ بتانا چاہیے کہ دیکھیں ہر چیز جو ہے وہ بلیک اینڈ وائٹ میں موجود ہے، لیکن حکومت نام کی کوئی چیز نظر نہیں آئی۔ اسی طرح اگر آپ نے سپورٹ جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی ہے، سنی بینک پہ مین کیمپ نمبر 1 ہے، اس کے نیچے پھر سب کیمپس ہیں 5، اسی طرح مین کیمپ نمبر 2 ہے جیکا گلی کا، اس کے نیچے بھی لوئر ٹاپا، شیر بنگلہ، گھریال، کیا، پی سی چوک، یہ مطلب کہ سب کیمپس ہیں، ہر طرف ہر چیز کی چیزیں جو ہے وہ بتائی گئی ہیں، لیکن اس کے باوجود کہیں بھی حکومت نام کی چیز نظر نہیں آئی۔ اور پھر اس کے بعد جو مناظر دیکھیں وہ آپ کے سامنے ہے۔ میں یہی کہوں گا کہ اتنی بڑی غفلت بے نقاب ہونے کے بعد بھی اگر اس حکومت کو سزا نہیں ملے گی، اس حکومت کے اس محکمے کے افراد کو، اور جو خاص طور پر جو اوپر سے یہ تمام چیزیں دیکھ رہے تھے، ٹویٹ تو وہ کر رہے تھے بڑے شوق کے ساتھ کہ جناب اتنے سیاح آگے، دیکھیں برف باری ہوگی، پی ڈی ایم نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی، انہوں نے تھریٹ الرٹ جاری کر دیا، محکمہ موسمیات نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی، لیکن جنہوں نے امپلیمنٹیشن کرنی تھی، جنہوں نے کروانی تھی، ان کی ذمہ داری کون ادا کرے گا؟ اب اس کی ذمہ داری تبھی ادا ہوگی جب ان لوگوں کے خلاف، اس حکومت کے خلاف انہیں سزا دی جائے گی، اور جنہوں نے کیا ہے اس پہ وزیر اعظم کو خود نوٹس لینا ہوگا، اور اگر وزیر اعلیٰ کے اوپر آتی ہے بات تو پھر آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا جو لوگ بار بار کہتے ہیں کہ نااہل حکومت ہے، ان کے اندر کمپیٹنسی نہیں ہے، تو پھر کون سزا دے گا اور انہیں کون جزا دے گا؟ عوام یہی چاہتی ہیں کہ مرنے والے تو چلے گئے، مستقبل میں کبھی دوبارہ اس طرح کا واقعہ نہ ہو، لیکن اس کے لیے یہ تبھی ممکن ہوگا جب آپ سزا اور جزا اور احتساب کو بے لوگ کریں گے، اور احتساب جب ہوگا اور سچ میں احتساب ہوتا ہوا نظر آئے گا تبھی لوگوں کو ریلیف ملے گا۔ عاصم نصیر آفیشل کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ جو ہوگی ہم آپ سے سیاسی امور پر گفتگو کریں گے، اور جلد ہی آپ کو خبروں کا جو سلسلہ، خبریں بریک کرنے کا سلسلہ ہے وہ یہاں پر ہم آپ سے استوار رکھیں گے۔ بہت شکریہ۔